बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जवाद रजा खान अनसुनी बातें लेकर फिर हाजिर हूं। आज है 21 अप्रैल 2020। आज से तकरीबन 82 साल पहले हजरत अल्लामा इकबाल दुनिया से कूच कर गए। हजरत अल्लामा इकबाल वो सूफी शायर हैं जो वजह हैं पाकिस्तान की, जिनकी एक सोच ने इतना बड़ा मुल्क तरतीब दिया, इतना बड़ा मुल्क आजाद कराया। और आज हम जो आजाद सांसें ले रहे हैं वो अल्लामा इकबाल की मरहून मिन्नत। उनके ख्वाब को तकमील मोहम्मद अली जिन्नाह ने दी, लेकिन एक सोच, एक आइडिया, दैट वाज हजरत अल्लामा इकबाल। जहां पूरी दुनिया रिलीजन्स की तरफ जा रही है, पूरी दुनिया अपने अपने मज़ाहिब की तरफ देखना शुरू कर रही है बिकॉज ऑफ कोरोना वायरस, हम बहैसियत कौम कहां खड़े हैं। हम तो उस सूफी शायर को ही भूल गए जिसने हमें ये आजादी की नेमत दी। हम तो उस सूफी शायर को ही भूल गए जिसके आइडिया पे पाकिस्तान बना। आज मीडिया पे देख रहा हूं, कहीं जिक्र तक नहीं हजरत अल्लामा इकबाल का, कहीं जिक्र तक नहीं कि ये वो शख्स था जिसने आज पाकिस्तान बनाया, उसको संवारने के सारे इंग्रेडिएंट्स दिए। ये वो सूफी शायर है जिसकी शायरी कुरान पाक का पूरा तर्जुमा है। बहुत हैरानगी होती है जब ये देखता हूं। और आज जिस सूफी शायर का मैं जिक्र करूंगा, जिस सूफी का मैं जिक्र करूंगा, वो हजरत अल्लामा इकबाल के अलावा और कोई हो नहीं सकता। मैं बहुत छोटा हूं उनकी बड़ी बातें समझने के लिए, लेकिन अगर एक ऐसी किताब से मैं बात करूं जो किताब ही हजरत अल्लामा इकबाल के बेटे जावेद इकबाल साहब ने लिखी, जिंदा रूद, उनके दो वाकयात बयान करूंगा तो अंदाजा होगा कि वो हजरत अल्लामा इकबाल सूफी शायर होने के साथ साथ किस मर्तबे पे फाइज थे। एक नौजवान हजरत अल्लामा इकबाल से मिलने लाहौर तशरीफ लाते हैं। वो नौजवान जब आता है तो आके हजरत अल्लामा इकबाल के सामने बैठ जाता है। ये जो किस्सा मैं आपको सुना रहा हूं, ये किताब में लिखा है, जिंदा रूद नाम की किताब, जो कि जावेद इकबाल साहब ने लिखी है, अल्लामा इकबाल के फर्जंद। जब वो नौजवान हजरत अल्लामा इकबाल के सामने बैठता है तो बेइख्तियार रोना शुरू कर देता है, बेइख्तियार रोना शुरू। हजरत अल्लामा इकबाल पूछते हैं, क्या हुआ मियाँ, तुम्हारा क्या मसला है? तुम आए हो, मुझसे सलाम दुआ की और सलाम के बाद से तुम रोए जा रहे हो, मुझे किस्सा बताओ, अपना मसला बताओ। वो नौजवान हजरत अल्लामा इकबाल की तरफ देखता है और कहता है कि आज कल रात को एक ख्वाब देखा था, आज उसकी ताबीर देख रहा हूं तो रोना आ गया। अल्लामा इकबाल ने कहा कि तुम पूरी बात बताओ। पूरी बात उस नौजवान ने शुरू की और कहा कि मैं रात को ख्वाब में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक नमाज की जमात कराते हुए देखा। जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जमात, उस नमाज की जमात को खड़ी करने के लिए तकबीर पढ़ के अल्लाह अकबर करने ही वाले थे, तो वो रुके और उन्होंने पीछे मुड़ के सवाल किया, क्या इकबाल आ गया है? वहां पे लोगों ने चेक करना शुरू किया तो पता लगा कि हजरत अल्लामा इकबाल मौजूद थे। उन्होंने उनकी तरफ इशारा किया और बताया कि इकबाल आ गए हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई और फिर नमाज खत्म हुई, साथ ही वो ख्वाब भी खत्म। मुझे पता लगा कि वो शख्स, इकबाल तो बहुत सारे लोग हो सकते हैं दाएं बाएं, लेकिन एक ऐसा शख्स ढूंढना उस जमाने के हालात में जब ना कोई मोबाइल था, ना कोई बाकी फेसबुक था, ना ट्विटर था कि आप सर्च करें और गूगल में आपको पता लग जाए कि कौन से इकबाल की बात हो रही है। खैर, उसने ढूंढना शुरू किया, बहुत सारे लोगों से मिला, लेकिन ताबीर ना मिल सकी। तो किसी ने कहा, लाहौर में एक सूफी सा शायर होता है, बड़ी बड़ी बातें करता है, उससे मिलो जाके, शायद वही वो इकबाल ना हो जो तुमने कल ख्वाब में देखा था। तो मैं रखते सफर बांधा, मैं लाहौर पहुंचा, आज आपके सामने बैठा। तो मैं रो इसलिए रहा हूं कि
کیا وہی اقبال ہیں جن کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت روک لی تھی؟ اور آج ہم ان کو یاد بھی نہیں کر رہے. آج ان کی ڈیتھ اینیورسری ہے. افسوس ہوتا ہے, بہت افسوس ہوتا ہے اس میڈیا کے حالات کو دیکھ کر. ایک اور واقعہ بھی اس کتاب میں لکھا ہے. حضرت شیر محمد شرق پوری ایک بزرگ قصور کے ساتھ آج بھی ان کی خانقاہ موجود. حضرت علامہ اقبال ان کے پاس گئے اور جا کے بیٹھے, دعا کروانے کے ارادے سے گئے تھے. لیکن ایک بات بڑی کلیئر مشہور تھی کہ حضرت صاحب باریش لوگوں کے علاوہ کسی سے بات نہیں کرتے تھے, اور بات بھی کرتے تھے تو دعا کبھی نہیں فرماتے تھے اگر وہ آدمی باریش نہ ہو, اس نے داڑھی نہ رکھی ہو. ان کا بیان ختم ہوا تو حضرت علامہ اقبال اٹھ کے گئے ان کے پاس اور ان سے کہا کہ میرے لیے دعا کر دیں. حضرت نے اوپر دیکھا, حضرت علامہ اقبال کی داڑھی نہ تھی, تو انہوں نے کہا کہ نہیں میاں, میں باریش لوگوں کے علاوہ کسی کے لیے دعا نہیں کرتا. حضرت علامہ اقبال بہت ڈیجیکٹڈ وہاں سے نکلے باہر. انہی مجمع میں سے جو دعا کرا رہے تھے لوگ, انہی میں سے ایک بندہ کھڑا ہوا کہ انہوں نے حضرت شرق پوری سے کہا کہ آپ کو اندازہ ہے یہ کون صاحب تھے؟ حضرت شرق پوری نے کہا نہیں, مجھے نہیں پتا یہ کون آدمی تھا, یہ آیا تھا, اس نے دعا کی درخواست کی, لیکن بارش نہیں تھا, داڑھی نہیں رکھی, تو میں نے اس کے لیے دعا نہیں کی. انہوں نے کہا یہ بہت بڑے صوفی شاعر ہیں. حضرت علامہ اقبال شکوہ جواب شکوہ وہ ساری باتیں ان کی یاد کرائیں. حضرت شرق پوری صاحب, شیر محمد شرق پوری صاحب غش کھا کے گر پڑے, بے انتہا رونے لگے اور کہا کہ جلد از جلد مجھے اس کے پاس لے کے جاؤ. انہوں نے کہا وہ تو چلے گئے. انہوں نے ننگے پاؤں بھاگ کے گئے. اس وقت حضرت علامہ اقبال ایک تانگے میں بیٹھ رہے تھے تاکہ وہ آگے پھر لاہور کی طرف واپس آئیں. انہوں نے ان کی بازو کو پکڑا اور معافی مانگی اور لے کر آئے اپنے پاس اور دعا کی. حضرت علامہ اقبال بہت بڑی شخصیت تھے. پاکستان بنانے کی وجوہ کے علاوہ پین اسلامزم نہ جانے کیا کیا انہوں نے سوچا, کیا کیا دیا انہوں نے, جو قرآن شریف کو ایک پوئٹری میں کنورٹ کر کے آسان کر کے لوگوں کو سمجھا دے. اس کا یہی کام بہت. آج جواز رضا خان آپ کو یہی بات یاد دلائے گا اور اپنے میڈیا سے بھی درخواست کرے گا کہ یہ کرونا وائرس اور ان سب چیزوں سے لوگ تو دین کی طرف جا رہے ہیں, اور جن لوگوں نے ہمیں دین کی طرف لگایا تھا آج ہم ان سے دور ہو رہے ہیں. خدا اپنی سوچ کو بدلیے تاکہ ہم مل کے نہ صرف اس قوم کے لیے بلکہ اللہ کے سامنے بھی سرخرو. میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. انسنی باتیں جواز رضا خان.